बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अब आपको डॉक्टरों के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर जाते हैं तो उन्हें खुदा हाफिज़ कह दें और घर पर ही खुद अपना इलाज आज से ही शुरू कर दें। सुबह नाश्ते की जगह खाली पेट ये सूरत मुबारका पढ़ लें। सर से लेकर पाँव तक आपके जिस्म की हर अंदरूनी बैरूनी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। प्यारे नाज़रीन, अगर किसी घर में कोई भी इंसान किसी भी बड़ी या छोटी बीमारी में मुब्तला हो, ख्वाह वो पुरानी हो या नई, अगर कई इलाजों के बाद भी आपकी वो बीमारी ख़त्म ना होती हो, तो बस आपने सुबह नाश्ते की जगह खाली पेट ये सूरत मुबारका पढ़नी है। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजलो करम से आपकी तमाम अंदरूनी बैरूनी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। इस सूरत मुबारका के पढ़ने का हम आपको पूरा मुकम्मल तरीका बताएंगे, जिस तरीके से पढ़ने से आपकी तमाम रूहानी जिस्मानी बीमारियां अल्लाह के फजल से ख़त्म हो जाएंगी। अगर आपके घर में कोई भी बीमार शख्स है जिसका इलाज करवा करवा कर आप थक चुके हैं, उसे कहीं से भी आराम नहीं आ रहा, तो सुबह निहार मुँह वो कुरान पाक की ये सूरत मुबारका पढ़कर इस पर फूंक मार दे। इंशाअल्लाह उसकी पुरानी से पुरानी बीमारी भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और उसकी ज़िंदगी में सुकून ही सुकून आ जाएगा। प्यारे नाज़रीन, हम सब ये बात जानते हैं कि कुरान करीम के हर हर्फ में शफात, तासीर, सवाब और बरकत अल्लाह तबारक व तआला ने रखी हुई है। ऐसे तमाम लोग जो दुनियावी तौर पर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और परेशानी का शिकार हैं, बीमारियों के अखराजात की वजह से, खर्चों की वजह से, बेरोज़गारी की वजह से वो लोग बहुत ज़्यादा ज़हनी दबाव का शिकार हो चुके हैं। हर वक्त सीने के ऊपर बहुत बोझ रहता है, छोटी छोटी बात की टेंशन है, हर वक्त खुद को बेचैन महसूस करते हैं। इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में हम आपके साथ जो अमल शेयर करेंगे, इससे आपकी तमाम तंगदस्तियां, परेशानियां, मुसीबतें और गुर्बतें ख़त्म हो जाएंगी। प्यारे नाजरीन, आज का ये अमल शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक बहुत ही अहम बात शेयर करना चाहूँगी। वो ये कि जो भी अमल हो, वजीफ़ा हो, जो हम आपको बताते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ही होते हैं। यानी जो वज़ाइफ आप करते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के ही कलिमात होते हैं, अल्लाह के जिक्र होते हैं, कुरान करीम की मुबारक सूरतें होती हैं, जिनके वसीले से यानी जिनकी ताकत से अल्लाह पाक शिफा अता फरमा देता है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि इन वजीफ़ों में कोई ताकत नहीं है, यानी इन वजीफ़ों में कुछ भी नहीं रखा, तो ख़ास हम उनको ये बताना चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की बाबरकत ज़िक्र होते हैं और ये हम अपनी ही तरफ से नहीं बता देते, बल्कि ये अल्लाह का जिक्र बताते हैं, कुरान करीम का वजीफ़ा बताते हैं। तो ये बात आप खुद भी अच्छी तरह से जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के कलिमात में कितनी फजीलत और ताकत है। तो हमें ये करना चाहिए कि हम इन वज़ाइफ को सच्चे दिल से अल्लाह पर पूरा भरोसा करके इन वजीफ़ों को करें, ताकि हमें इन वजीफ़ों के फ़वाइद हासिल हो सके। और आज का वजीफ़ा भी आपने पूरे दिल से करना है। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी और आप डॉक्टरों की दवाइयों से महफूज रहेंगे और आप डॉक्टरों के खर्चे से बच जाएंगे, आप डॉक्टरों की दवाइयों के खर्चे से महफूज रहेंगे और आप जल्द सेहतयाब हो जाएंगे। तो अगर ऐसा हो जाए तो आप हमें बताइए कि इससे बड़ी खुशखबरी की बात क्या हो सकती है। जो इंसान अरसे से यानी कई सालों से बीमारियों का शिकार होता है, उसकी ज़िंदगी में एक ही तमन्ना होती है कि अब सुकून कैसे हासिल हो, उसे कैसे बीमारियों से निजात मिल जाए, उसे शिफा हो जाए। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान करीम की जो सूरत मुबारका बताने जा रहे हैं, इसको सच्चे दिल और कामिल यकीन के साथ आपने पढ़ना है। प्यारे नाज़रीन, आप ये भी जान लीजिए कि वो कौन सी सूरत है जिसको पढ़ने से हर बीमारी से शिफा हासिल होती है। तो वो सूरत सूरह रहमान है। यकीनन सूरह रहमान का नाम सुनकर आप यही सोच रहे होंगे कि सूरह रहमान की तिलावत तो हम रोज़ाना सुनते भी हैं और सूरह रहमान की तिलावत हम रोज़ाना करते भी हैं, लेकिन हमें फिर भी शिफा हासिल नहीं होती। तो आज का जो तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ, इस तरीके के साथ आपने सूरत रहमान की रोज़ाना तिलावत करनी है। इंशाअल्लाह आपको ज़रूर शिफा हासिल होगी। देखिए, जब डॉक्टर मेडिसिन आपको देता है तो इसका पूरा तरीका भी आपको बताता है कि आपने ये मेडिसिन इस तरीके के साथ इस्तेमाल करनी है।
لیکن اگر آپ ڈاکٹر کے طریقے کے خلاف جائیں اور دوا کو اپنے ہی طریقے سے استعمال کریں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس کا اثر دکھائی نہ دے، یعنی اس کا فائدہ حاصل نہ ہو۔ اسی طرح جو طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں سورۃ الرحمن کا، آپ نے اسی طریقے سے سورۃ الرحمن کی تلاوت کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ضرور شفا عطا فرمائے گا اور آپ کی تمام اندرونی اور بیرونی بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ کوئی ذہنی الجھن ہو یا پھر کوئی قلبی بے چینی، کوئی بھی جادو ہو یا پھر عصیب کا سایہ، اس سورۃ مبارکہ کو پڑھنے کے بعد آپ کی تمام مصیبتیں اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی اور آپ اپنے حالات کو بدلتے ہوئے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ پیارے ناظرین، یاد رہے کہ رحمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ہی خاص صفت مبارک نام ہے۔ اس کو آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے وہ بھی سن لیجئے۔ سب سے پہلے آپ نے صبح اٹھ کر باوضو ہو کر فجر کی نماز ادا کر لینی ہے، لیکن اگر نماز کسی وجہ سے ادا نہ کر سکے تو آپ نے باوضو ہو کر سورہ رحمان پڑھنی ہے، سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ یاد رہے کہ سورہ رحمان کے 3 رکوع ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سورہ رحمان کی تلاوت شروع کی اور جب پہلے رکوع پر پہنچنا ہے تو 27 مرتبہ آپ نے یا رحمان یا رحمان یا رحمان پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب پھر دوسرے رکوع پر پہنچے تو پھر 27 مرتبہ یا رحمان پڑھنا ہے، اور جب تیسرے رکوع پر پہنچے تو دوبارہ سے 27 مرتبہ یا رحمان پڑھ لیں، اور جب یہ عمل پورا ہو جائے تو اپنے سامنے ایک پانی کا گلاس ضرور رکھ لیں، چاہے وہ آپ پہلے سے ہی رکھ لیں۔ یہ عمل پورا کرنے کے بعد آپ نے اس پانی پر پھونک مار دینی ہے اور اسے پی لینا ہے۔ اگر آپ خود بیماری میں مبتلا نہیں ہیں تو آپ نے اس مریض کو پانی پلانا ہے جو بیماری میں مبتلا ہے۔ یہ عمل سورہ رحمان کے 3 رکوع کا ہے۔ جب بھی آپ ہر رکوع پر پہنچے تو 27 مرتبہ یا رحمان لازمی پڑھ لے، اور جب عمل پورا ہو جائے تو اب پانی پر دم کر کے خود بھی پی لیں، اور اگر کوئی مریض ہے تو اس کو بھی پلا دیں۔ ایک دن اس عمل کو کریں اور یقین جانیے کہ جب دوسرے دن آپ اس عمل کی نیت کو کریں گے تو مریض کی طبیعت بہتر ہوگی۔ پیارے ناظرین، سورۃ الرحمن میں ادنی طاقت ہے کہ اگر مریض ہسپتال میں بھی پڑا ہو تو اس عمل سے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائے گا۔ لیکن یاد رکھیں کہ اس عمل کے لیے پاکیزگی اور طہارت شرط ہے، یعنی جو بندہ بھی یہ عمل کر رہا ہے وہ مکمل طور پر پاک صاف، یعنی اس نے جو لباس پہنا ہے وہ پاک صاف ہو، خود اچھی طرح سے باوضو ہو کر یہ عمل کرے، اور جس جگہ پر بیٹھ کر سورہ رحمان کا یہ عمل کر رہا ہے وہ بھی پاک صاف ہونا ضروری ہے۔ اللہ کے پاک کلام کو جس قدر پاکیزگی، صفائی ستھرائی، خوشبو خضو کے ساتھ پڑھیں گے فائدہ اتنا جلد ہوگا۔ یقین کامل اور اللہ پر بھروسہ ضروری ہے۔ پیارے ناظرین، اب دیر کس بات کی ہے؟ اگر آپ بھی کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہیں جس سے آپ کو بھی شفا حاصل نہیں ہو رہی تو آپ بھی اس عمل کو کریں تو انشاءاللہ آپ بھی اس بیماری سے نجات پائیں گے۔ ناظرین، جان لیجئے کہ اس عمل کی اجازت عام ہے، یعنی کسی سے اس عمل کی اجازت لینے کی ضرورت نہیں، البتہ اپنی خوشی سے اللہ کی راہ میں اپنے قریبی مسجد میں 100 روپے یا 50 روپے ضرور ہدیہ کر دیں، لیکن اگر چاہیں تو کسی غریب کو بھی دے سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں میری آپ سے درخواست ہے کہ میری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ حافظ۔